अस्सलाम वालेकुम। आज हम जिस पर्सनैलिटी के बारे में बात करेंगे वो इस्लाम की इंतहाई खूबसूरत और बहादुर पर्सनैलिटी हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु, जो कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रज़ाई भाई, क्योंकि एक लॉन्डी सोबिया का मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी दूध पिया हुआ था, आपने भी दूध पिया हुआ था, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कज़न भी थे, क्योंकि ये हज़रत आमना रज़ी अल्लाह अन्हा के कज़न के बेटे थे। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये उम्र में 2 से 4 साल बड़े थे। बाद रिवायात में 2 साल हैं, बाद रिवायात में 4 साल हैं। ग़ज़वा उहद से पहले हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ख्वाब देखा। वो ख्वाब कुछ इस तरह से था कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक तलवार लहराते हैं और तलवार टूट जाती है, और फिर दोबारा तलवार लहराते हैं तो वो दोबारा सही अपनी हालत में आ जाती है। तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस ख्वाब की ताबीर कुछ इस तरीके से बताई कि ग़ज़वा उहद में हमें बहुत नुकसान होगा, लेकिन बाद में ज़ाहिर है सर्वाइव तो कर गया, इस्लाम तो बच गया, लेकिन नुकसान काफ़ी हुआ। तो जो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सबसे बड़ा नुकसान ग़ज़वा उहद में हुआ, और इस्लाम का सबसे बड़ा नुकसान हुआ, वो था हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु की शहादत। हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु ने इस्लाम इस तरीके से कबूल किया कि नाउज़ुबिल्लाह अबू जहल और कुछ और मक्के के सरदार हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ऊँची आवाज़ में बात कर रहे थे। बाज़ रिवायात में है कि बदतमीज़ी करने की कोशिश कर रहे थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्योंकि रहमतुल लिल आलमीन थे, आपने उनको कोई जवाब नहीं दिया, कुछ भी नहीं कहा, और आप चल दिए। तो जब हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु शिकार बहुत ज़्यादा करते थे, जब ये शिकार खेल के वापस आए तो इनकी उसी लॉन्डी सोबिया ने इनको बताया कि तुम कहाँ सरदार बने फिरते हो, शिकारी बने फिरते हो, बहुत बहादुर तुम्हारी शोहरत है, लेकिन तुम्हारे भतीजे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आज अबू जहल और कुछ और सरदारों ने बहुत ही बुरा भला कहा। तो उस पे उनको बहुत गुस्सा आया, क्योंकि वो उनके भतीजे थे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो उसी गुस्से की हालत में वो, बाद रिवायात में है कि खाना काबा के अंदर बैठा करते थे अबू जहल और कुछ और सरदार, जो कि इस्लाम का मजाक उड़ाते थे, हंसते थे और तमाशे करते थे। और बाद रिवायात में है कि अबू जहल के घर में, तो जहाँ पे भी वो थे वहाँ पे गए हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु, और उन्होंने अपनी शमशीर के साथ उनका सर फाड़ दिया अबू जहल का। जब मक्के के दूसरे सरदार और सरदारों के साथ उनके ग़ुलाम भी थे, वो जब हमला करने लगे तो अबू जहल ने रोक दिया। उन्होंने कहा तुम्हें पता नहीं ये कौन है, ये अब्दुल मुत्तलिब का बेटा है, और अगर, क्योंकि हज़रत अली शेर खुदा के बहुत गहरे दोस्त भी थे हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु। एक बड़ा खूबसूरत सा वाक़या कि उन्होंने हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु की इजाज़त के बगैर, इतनी इनकी आपस में फ्रैंकनेस और दोस्ती थी कि उनसे पूछे बगैर उनका ऊँट ज़िबा कर दिया, और उसके बाद में वो उनके साथ मज़ाक करने लग गए। तो अबू जहल ने कहा कि इन पे हमला करना, इनको नुकसान पहुँचाना अगर हम करेंगे तो एक नया मुहाज़ खुल जाएगा, इस वजह से इनको जाने दें। तो कोई लड़ाई झगड़ा भी नहीं हुआ। लेकिन जब उन्होंने बहुत ज़्यादा ताने दिए और उन्होंने ये कहा कि उस इस्लाम दीन पे तुम तो हो नहीं जिसके बारे में हम उनसे बदतमीज़ी कर रहे थे, तो हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा ठीक है। उनका जो फ़ैसला था वो तहक़ीक़ या इल्म या तबलीग की बेस में नहीं था सॉरी, वो एक आप कह सकते हैं कि जोश, वल्वला और एक लड़ाई झगड़े के अंदर उन्होंने फ़ैसला किया था। उन्होंने कहा ठीक है, फिर मैं अब उसी दीन के ऊपर हूँ, तुम्हें जो मोहम्मद को कहना है, अगर तुम्हें ज़रूरत है तो कहो। ऐसी हालत में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, 1-2 दिन वो बहुत ही परेशान रहे और दुआएँ करते रहे कि या अल्लाह मेरा पहला दीन ठीक था, या ये दीन इस्लाम ठीक है, मुझे समझ नहीं आ रही, और बहुत परेशान थे। फिर ये एक दिन सुबह उठे तो 1-2 दिन बाद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश हुए और उनको सारा बताया कि मैं बहुत बेचैन हूँ। तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जो पहले भी हमारा दीन था, ये वही दीन है जो दीन इब्राहीमी है। क्योंकि आपको शायद पता हो, लोग तो समझते हैं कि मक्के में सारे काफ़िर थे, काफ़िर भी थे, लेकिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दीन के ऊपर चलते थे मेजॉरिटी लोग। तो इन्होंने जब बताया और अल्लाह ताला का खौफ दिलाया तो मुतमिन हो गए। उसके बाद से, क्योंकि जुरत वाले इंसान थे, सिपह सलार रहे और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ-साथ रहे। ग़ज़वा उहद के अंदर ये शहीद हुए, बहुत अच्छे तरीके से लड़े, उसके बाद शहीद हुए। तो आपने एक वाक़या पहले भी बड़ा मशहूर वाक़या कि हिंदा ने, जो कि अबू सुफ़ियान की बीवी थी, हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु की मदर थी, और यज़ीद जिन्होंने इमाम हुसैन को शहीद करवाया था, यज़ीद की दादी थी। इन्होंने बाद में वो इस्लाम उन्होंने भी खैर कबूल कर लिया। इन्होंने उनका जिस्म चाक किया और कलेजा चबाया। तो कुछ लोग कहते हैं कि वो कलेजे का टुकड़ा उनके अंदर गया, समझो ईमान का उनके अंदर उसकी वजह से आ गया। हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु की शहादत का सारा वाक़या सही बुखारी के अंदर बड़ी डिटेल के अंदर है, एक पूरा चैप्टर है इसके ऊपर, किस तरीके से जुबैर बिन मुताम ने अपने एक
غلام واشی کو کہا کہ اگر آپ ان کو شہید کر دیتے ہیں تو آپ آزاد ہو جائیں گے۔ شہید اس وجہ سے کرنا تھا کہ ہند نے ان کا پے کیا ہوا تھا، ہند نے اپنے بابر بھائی کا بدلہ لینا تھا۔ تو اس بندے کو جیسے ہی موقع ملا غزوہ احد کے اندر اس نے شہید کیا، اس نے نیزہ دور سے پھینکا تو ان کی ناف کے اندر لگ گیا، وہ اس کی وجہ سے پھر بعد میں اور بھی زخم ہوئے، شہید ہو گئے۔ تو بعد میں ان کی میت کے ساتھ بڑی بے حرمتی انہوں نے کی، انہوں نے آنکھ ناک کاٹ دیے، ان کے سارے عضو کان وغیرہ کاٹ دیے، تو یہ ہند نے کیا تھا۔ اچھا، اب آپ کو شاید جہاں سے کڑیاں یہ بھی ملیں کہ کربلا کا جو واقعہ وہ کب سے شروع ہوا تھا۔ ہندہ ابو سفیان کی بیوی تھی، حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ کی مدر تھی اور یزید کی دادی تھی۔ اچھا، جو بادشی ہے اس نے پھر وہ اس کے بعد مدینہ چلا گیا، مدینہ میں اسلام آیا تو وہ طائف چلا گیا۔ طائف کے اندر بھی جب اسلام پھیلا تو اس کو سمجھ نہ آئی کہ وہ اب کیا کرے، کس ملک میں جائے۔ تو وہاں پہ جو بھی اس زمانے میں صحابی تھے انہوں نے مشورہ دیا کہ آپ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش ہو جائیں، اپنا سارا اقرار کر دیں جو بھی آپ نے گناہ کی، اور اس کے آپ کو معافی مل سکتی ہے۔ تو وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش ہوا اور اس نے کہا کہ میں اسلام قبول کرنا چاہتا ہوں اور معافی مانگنا چاہتا ہوں۔ تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم ہی ہو، تم نے حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کو شہید کیا؟ تو اس نے کہا ہاں، اور پھر وہ واقعہ سنا کیسے شہید کیا، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کیونکہ میں رحمت للعالمین ہوں تو میں اپنا منہ نہیں پھیر سکتا، میں معافی کرنے والا ہوں، معاف کر دوں گا، میں آپ کو معاف کرتا ہوں، کیونکہ اسلام سے پہلے جتنے بھی جو اسلام قبول کرتا تھا تو پہلے جتنے بھی گناہ ہوتے تھے سارے معاف ہو جاتے تھے۔ تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ٹھیک ہے میں تمہیں معاف کرتا ہوں اور اسلام بھی قبول کر لو، لیکن ایک شرط کے اوپر کہ زندگی میں دوبارہ مجھے اپنی شکل نہ دکھانا۔ تو اس نے اسلام قبول کر لیا، معافی بھی مل گئی، لازمی بات ہے جان اس کی چھوٹ گئی، لیکن اس کو بہت اس کا دکھ ہوا۔ جب اس کے دل میں ایمان آ گیا تھا اس وقت اس نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی، اور وہ باقی زندگی یہی دعا کرتا رہتا تھا کہ یا اللہ میں نے دین اسلام کے سب سے بہترین انسان کو شہید کیا، تو جو سب سے زیادہ دشمن ہوگا اسلام کا اس کو بھی میں اسی نظر سے شہید کروں گا، قتل کروں گا۔ تو جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے پردہ فرما گئے تو آپ کو شاید پتہ ہو کہ مسلمہ کذاب اس نے جھوٹی نبوت کا دعویٰ کیا، تو اس کو جیسے پتہ چلا جنگ یمامہ کے اندر تو یہ لڑنے خود اپنی طرف سے گیا، کسی آرمی کے ساتھ یا کسی اپنے گروپ کے ساتھ نہیں گیا، اکیلا ہی وہاں پہ پہنچا، اور وہاں پہ اس نے لوگوں سے پوچھا کہ کون ہے جس نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے۔ سب نے بتایا کہ وہ گھنگرالے بالوں والا اور اس طرح سے۔ اس نے وہاں سے دور سے نیزہ پھینکا، اس کا نشانہ بڑا تیز تھا، تو اسی نیزے سے اس نے اس کو قتل کر ڈالا، اور پہلے اس کو سینے کے اندر نیزہ مارا، گردن کے اندر، اس کے بعد ایک انصاری صحابی نے اس کو گلا کاٹ دیا۔ تو ان کی زندگی کے بہت سے واقعات ہیں، بہت سی ایسی چیزیں جو کہ ہم اگر بتانا شروع ہو جائیں تو میرے خیال میں ہمیں بہت وقت لگے گا، لیکن سمپل یہ کہہ سکتے ہیں کہ اسلام کے خوبصورت ترین انسان، کیونکہ اس زمانے میں پھل فروٹ اور چیزیں وافر مقدار میں نہیں ہوتی تھیں، کھجوریں، گوشت اور ایسی چیزیں ہوتی تھیں، تو لوگ لمبے چوڑے اور خوبصورت گورے بہت کم ہوتے تھے۔ ایک تو خوبصورت ترین انسان تھے، جرأت والے تھے، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد خلفائے راشدین کی موجودگی میں یہ سپہ سالار ہوتے تھے۔ تو امید ہے آپ کو ان کے بارے میں انفارمیشن پسند آئی ہوگی، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ کو مزید انفارمیشن دیں گے۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔